अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 1 जुलाई 2026 और दिन है बुध का। अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान की कशीदगी के हवाले से 4 इंतहाई अहम तरीन अपडेट्स सामने आई हैं। पहले तो ये कि भारत अब खुलकर सामने आ गया है। पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान पे जो फ़िज़ाई स्ट्राइक्स की हैं उस हवाले से भारतीय दफ्तर ख़ारजा ने एक बयान जारी किया है, ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी की है। वो मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा। और दूसरी तरफ ये दावा सामने आया है कि पाकिस्तान ने सिर्फ फ़िज़ाई स्ट्राइक्स नहीं की बल्कि पाकिस्तान की ज़मीनी फ़ौज भी अफ़गानिस्तान के अंदर दाखिल हुई है और 3 मकामात पे कार्रवाई की है। ये इस खबर की तफसील क्या है और इसके अलावा पाकिस्तान अगले 32 घंटों में कौन से 8 टारगेट निशाना बनाने वाला है, पाकिस्तान ने इस हवाले से बाकायदा अक़वाम मुत्तहिदा को भी आगाह कर दिया है। और चौथा, जो 4 ड्रोन हमले हुए हैं अफ़गानिस्तान की जानिब से, उसकी मुख्तसर तफसील भी आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी है। अब आ जाते हैं सबसे पहले भारत के हवाले से। तो डेफिनेटली पाकिस्तान का मौक़िफ़ था कि भारत जो है वो तमाम तर सहूलतकारी कर रहा है अफ़गानिस्तान में मौजूद दहशतगर्द कैंपों की और उनको इस्तेमाल कर रहा है, तैयार कर रहा है पाकिस्तान पर हमला करने के लिए। अब भारतीय दफ्तर ख़ारजा ने गोया पाकिस्तान के इस मौक़िफ़ की तस्दीक कर दी है, वेरीफाई कर दिया है, क्योंकि उनके दफ्तर ख़ारजा की जानिब से एक बयान जारी सामने आया है और कहा है कि पाकिस्तान के अफ़गानिस्तान पर जो हमले हैं ये अफ़गानिस्तान की खुद मुख्तारी पे हमला है, ये कुली जारहियत है और ख़ित्ते के इस्तेहकाम के लिए ख़तरा है, ये कहा गया है। और फिर ये भी कहा कि वहाँ पे वो आम शहरी जो अफ़गानिस्तान के हैं वो ज़ख्मी हुए हैं और हम अफ़गानिस्तान में अपने अजीज़ों के इन ज़ख्मियों के साथ ताज़ियत का इजहार करते हैं, ये कहा गया है भारतीय वज़ारत ख़ारजा की जानिब से। और उनके इस स्टेटमेंट को लेते हुए पाकिस्तान के अक़वाम मुत्तहिदा में जो मुस्तकिल मंदूब हैं आसम इफ्तिखार साहब, उन्होंने उनका ये स्टेटमेंट जो है अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में बाकायदा जमा कराते हुए कहा है कि पाकिस्तान अपने दिफा में कार्रवाइयाँ जारी रखेगा। और फिर कहा कि भारतीय दफ्तर ख़ारजा के इस बयान से भारत की तकलीफ़ जो है वो रिफ्लेक्ट होती है, क्योंकि भारत ने इन दहशतगर्द ग्रुपों के लिए बड़ी सरमायाकारी की है और पाकिस्तानी कार्रवाइयों के नतीजे में भारतीय सरमायाकारी डूब रही है। इसलिए भारत की तकलीफ़ इस बयान से साफ साफ झलकती हुई नज़र आ रही है, ये कहा है आसिम इफ्तिखार साहब ने। और फिर साथ ही साथ ये भी कहा कि हम ऐसे ही भारतीय सरमायाकारी को पानी की लहरों के सुपुर्द करेंगे ताकि उनकी सरमायाकारी इन दहशतगर्द ग्रुपों पे मुसलसल ज़ाया होती रहे। अब इंटरेस्टिंगली पाकिस्तानी मुस्तकिल मंदूब अक़वाम मुत्तहिदा में आसिम इफ्तिखार साहब ने एक तो भारत को जवाब दिया है और दूसरी तरफ एक तवील जवाब दिया है। मैंने कुछ हिस्से उनके जवाब के आपकी खिदमत में नकल किए हैं। और दूसरी तरफ पाकिस्तान ने ये तय कर लिया है, इस अज़म का इजहार कर लिया है गोया अक़वाम मुत्तहिदा के फ़ोरम पे कि पाकिस्तान अपने हक में ये दिफाई कार्रवाइयाँ जारी रखेगा। गोया किसी किस्म के हिचकिचाहट का मुजाहरा नहीं किया गया, किसी किस्म का महाजरत खाना रवैया नहीं रखा गया कि जनाब हमने नहीं किए, हम ये नहीं करना चाहते, फ़लाँ फ़लाँ फ़लाँ, क्योंकि पाकिस्तान कन्विंस्ड हो चुका है कि अब ये मुज़ाकरात के ज़रिए मानने वाले नहीं हैं। ये तो 2 ख़बरें हो गई। अब तीसरी तरफ आ जाएं कि पाकिस्तान अगले 32 घंटों में कौन से 8 मकामात निशाना बनाने वाला है या मुमकिन तौर पे निशाना बना सकता है, तो उस हवाले से मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन पहले जो 4 ड्रोन हमले हुए हैं अफ़गानिस्तान की जानिब से रात गए, तो उसमें ISPR की तरफ से ऑफिशियली एक स्टेटमेंट आ गई है कि ये बलूचिस्तान को टारगेट किया जाना था, लेकिन पाकिस्तान के मजबूत दिफाई निज़ाम ने इस ख़तरे को डिटेक्ट कर लिया और जो है उनको नाकारा बना दिया इन 4 ड्रोन्स को। लेकिन दूसरी तरफ सोशल मीडिया पे जो ख़बरें चलती रहीं कि जनाब पेशावर के कुछ इलाके निशाना बने हैं और कुछ लोग ज़ख्मी हुए हैं, और पेशावर का जो बहुत बड़ा हॉस्पिटल है LRH लेडी रीडिंग हॉस्पिटल, वहाँ पे कुछ ज़ख्मियों को लाया गया है, ये सोशल मीडिया पे ख़बरें चलती रही। और उसमें नाम लिया जाता रहा कि हयाताबाद में भी एक ड्रोन गिरा है, इसके अलावा हसन खेल का जो
علاقہ ہے جو کہ پہلے FR قبائلی علاقہ گنا جاتا تھا، لیکن اب اس کو شہری مطلب اس میں شہری اضلاع میں ضم کر دیا گیا ہے۔ وہاں پہ کہا گیا کہ وہاں پہ بھی افغانستان کا ایک ڈرون گرا ہے، اور یہ بھی خبر سوشل میڈیا پہ گردش کرتی رہی کہ ایک عورت جو کہ LRH لائی گئی تھی وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گئی۔ تو اس قسم کی خبریں بھی، اور پھر LRH کی انتظامیہ نے یہ بھی کہا کہ کچھ زخمی وغیرہ لائے گئے تھے اور ہلاکتوں کی جو خبر ہے وہ درست نہیں ہے۔ تو اس قسم کی اطلاعات بھی سوشل میڈیا پہ گردش کرتی رہی ہیں۔ اب آ جائیں اس کے رد عمل میں، اب پاکستان کیا کرنے والا ہے۔ دیکھیے بھارت وہاں پہ سہولت کاری تو کر رہا ہے، یہ بات تو پاکستان کا بچہ جانتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے اب براہ راست بھارت کو پاکستان کے ساتھ لڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بھارت اور اسرائیل نے اپنی حکمت عملی تبدیل کر دی ہے۔ جب افغانی ان کو میسر ہیں، جب افغانی ان کے لیے اویلیبل ہیں، تو پھر براہ راست ان کو لڑنے کے لیے ضرورت ہی کیا ہے۔ وہاں پہ سرمایہ کاری کی جائے گی، اسلحہ دیا جائے گا، ٹریننگ دی جائے گی، لاجسٹک آپریشنل انفارمیشنل سپورٹ دی جائے گی، تو وہ لڑیں گے اور پیسہ بھارت اور اسرائیل کا ہوگا۔ تو اب خبر یہ آ رہی ہے کہ بھارت نے میڈیکل ایڈ کے نام پہ کئی بڑے بڑے کنٹینرز، درجنوں نہیں بلکہ سینکڑوں کنٹینرز جو ہے وہ افغانستان بھیجے ہیں، اور انٹرنیشنل میڈیا کو یہ بتایا گیا کہ یہ طبی امداد ہے، لیکن پاکستان کے پاس انٹیلیجنس ایجنسیز کے پاس یہ رپورٹس ہیں کہ ان کنٹینرز میں اسلحہ وغیرہ، جدید ترین اسلحہ وغیرہ وہاں پہ منتقل کیا گیا ہے۔ اور پاکستان کو اب یہ بھی معلوم ہے، جو ذرائع بتا رہے ہیں کہ یہ کہاں پہ یہ اسلحہ جو ہے یہ ذخیرہ کیا گیا ہے، اس کو ہائیڈ آؤٹس میں چھپایا گیا ہے۔ تو پاکستان مسلسل اس چیز پہ نظر بھی رکھ رہا ہے کہ کہیں یہ اس مقام سے کسی دوسرے مقام تک منتقل نہ کر دیا جائے۔ تو پاکستان کا اگلے 30 سے 32 گھنٹوں میں ارادہ یہ ہے کہ یہ جو اسلحہ جدید ترین میڈیکل ایڈ کے نام پہ ٹرانسفر کیا گیا ہے اور جہاں پہ اس کو چھپایا گیا ہے، ان 8-9 مقامات کو ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے، تاکہ دشمن کو یہ پیغام ملے کہ ہمیں آپ کے جو نقل و حرکت ہے، جو آپ کی تیاریاں ہیں، اس پہ ہماری مکمل طور پہ نظر ہے، اور ہم اس سے غافل نہیں ہیں۔ ہم اپنے دفاع سے ایک منٹ کے لیے، ایک لمحہ کے لیے بھی غافل نہیں رہ سکتے۔ اور اقوام متحدہ کو تو عاصم افتخار صاحب نے بتا دیا کہ ہم اپنے دفاع میں کارروائیاں جاری رکھیں گے۔ اب ایک اور دعویٰ سامنے آیا ہے کہ پاکستان نے صرف فضائی کارروائی نہیں کی بلکہ زمینی کارروائی بھی کی ہے، اور اس میں NRF نیشنل ریزسٹنس فرنٹ جو ہے، جو احمد شاہ مسعود کے فرزند ہیں، یہ انہوں نے بنائی ہے، اور یہ افغان طالبان کے خلاف باقاعدہ بغاوت کر چکے ہیں اور ان کے اوپر حملے بھی کرتے ہیں۔ اور احمد مسعود نے کئی بار پاکستان سے درخواست بھی کی ہے مدد کی کہ افغان طالبان کے خلاف ہماری مدد کی جائے۔ NRF نے اپنے ایکس پوسٹ پہ ایک ویڈیو لگائی ہے اور کہا ہے کہ یہ جو 3 مقامات ہیں پاکستان اور افغانستان کے سرحدی علاقے میں، یعنی کہ ڈیورن لینڈ کو آپ جیسے ہی کراس کرتے ہیں تو وہاں پہ افغانستان کے سرحدی علاقے شروع ہوتے ہیں۔ تو یہ بتایا گیا ہے کہ وہاں پہ جو ہے اب پاکستان کی زمینی فوج داخل ہوئی ہے، اور وہاں پہ جو ٹھکانے تھے دہشت گردوں کے، TTP کے، دیگر تنظیموں کے، تو وہاں پہ پاکستان کی زمینی فوج نے کارروائی کی ہے، ان کو ملیہ میٹ کر کے پاکستانی فورسز واپس لوٹی ہیں۔ اور ایک جرنلسٹ ہیں حماد حسن صاحب، انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ جو جنوبی وزیرستان کا انگور اڈا ہے، یہاں سے پاکستان کی جو زمینی فورسز تھی وہ داخل ہوئی تھی ڈیورن لینڈ کے ذریعے، اور باقاعدہ کچھ تصویریں بھی دکھائی جا رہی ہیں کہ جس میں پاکستانی ٹینکس نظر آ رہے ہیں کہ ان ٹینکوں کے ذریعے جو ہے ان ٹھکانوں کو تباہ کیا گیا ہے۔ تو اس قسم کی یہ خبریں بھی ظاہر سوشل میڈیا پہ آتی رہتی ہیں، تو اب اس کی آفیشلی تو کوئی تصدیق نہیں ہے، لیکن یہ خبر تھی، اس لیے آپ کے ساتھ یہ بھی ڈسکس کرنا ضروری تھا تاکہ آپ کو صورتحال کی سنگینی کا اندازہ ہو جائے۔ تو یہ چند خبریں